Summer, a coalition of local politicians, activists, and business leaders called the Joint Action Awami Committee, or the JAAC, began protests over the soaring cost of living, but also demanding more political autonomy for the region. In response, the Pakistani government banned the group under counter-terrorism laws and shut down the internet. As protests continued, the government responded with force, killing at least 40 people. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम लोगों का एक बैठक हुआ है एक रेस्टोरेंट के अंदर। हम लोग रेस्टोरेंट में बैठे हैं और उसमें स्पेशली मेरे सामने जो लोग मौजूद हैं इस टाइम पे कश्मीरी, अगर कहा जाए कि कश्मीर के ऊपर बहुत गहरी नज़र भी है इनकी और कश्मीर के बारे में काफ़ी कुछ पता है और ऑन टॉप जर्नलिस्ट भी हैं और कम्युनिटी लीडर भी हैं। इनसे हम लोग कुछ चुपते हुए सवाल भी करते हैं और मालूमात भी करते हैं कि कश्मीरियों के ऊपर स्पेशली आजकल जो इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि वो गद्दार है और इंडियन ड्रा के एजेंट है और कश्मीर के लोग जो है वो पाकिस्तान से वफा नहीं कर रहे हैं। बेसिकली ये वही लोग हैं जिनके लिए बहुत बड़ी बड़ी कुर्बानियाँ दे चुके हैं ये पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान के हक़ के लिए। सबसे पहले जनाब कामरान साहब इस टाइम यहाँ पे जर्नलिस्ट भी हैं और बहुत पाकिस्तान के लिए इन्होंने अपने खदमात भी अंजाम दिए हैं और यहाँ पे भी अभी भी दे रहे हैं। साथ में हमारे साथ हैं नकीब राजा साहब। नकीब राजा साहब ख़ुद भी जर्नलिस्ट भी हैं और साथ में यहाँ पे हर उन प्रोटेस्ट को भी कवर करते हैं जो पाकिस्तान के हक़ में और मुखालिफ भी होता है। और साथ में हमारे साथ बिजनेसमैन भी मौजूद हैं। मुग़ल साहब ये भी कम्युनिटी लीडर भी हैं और साथ में कम्युनिटी के लिए काम भी करते हैं और स्पेशली कश्मीर के लिए भी जो कॉजेज़ होते हैं उसके लिए भी करते हैं। लेट्स स्टार्ट फ्रॉम रफ़ीक मुग़ल साहब भी आ गए। रफ़ीक मुग़ल साहब हमारे साथ ये मौजूद है। ये हम नेटवर्क से भी ताल्लुक़ है उनका और ये मैं इत्तेफाक ये आपको बात बताऊं कि इस टाइम यूके के अंदर जितने भी लोग हैं, जो अगर सहाफ़ियों की बात की जाए तो अगर 50 सहाफ़ी है ना तो उसमें से 48 सहाफ़ी जो है ना वो सब कश्मीर से ही ताल्लुक़ है उनका। यहाँ पे एक या दो हम जैसा कराची से यहाँ और लोग हैं। हमारे साथ मुग़ल साहब और बिजनेस मैन भी हैं और कम्युनिटी कश्मीर के ऊपर वैसे भी काफ़ी चीज़ें करते हैं। सर ये बताइए, हम बात करते हैं पाकिस्तान की, इससे पहले बात करते थे कि कोई भी मामलात होते थे बलूचिस्तान में, सिंध में, कहीं पे भी। इस टाइम कश्मीर का नाम हर जगह पे लिया जा रहा है और दहशतगर्द किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि पाकिस्तान के हक़ में बयान दो, बाकायदा चीज़ें करो। आप किस तरीके से देखते हैं? वैसे वक्त की नज़ाकत ऐसी है कि मेरा नहीं ख्याल कि हम इन चीज़ों को कवर अप कर सकेंगे। बात यह है कि हम जिस खत्ते से बिलोंग करते हैं उस खत्ते का, मैं उसको पूरा पाकिस्तान कहता हूँ, आप कह लें कश्मीर और पाकिस्तान, उसका अलमिया ये है, वहाँ सितम ज़रीफ़ी ये है कि जब भी आप हक़ की बात करेंगे तो आप गद्दार या इंडियन एजेंट या रा के एजेंट ठहरेंगे। आप पहले भी आप लोगों ऐसा ही होता है, ऐसा ही होता है हमेशा। आप अगर आप कश्मीरियों से हट के बलूचिस्तान की बात कर लें, वहाँ पर भी यही हो रहा है। तो कहने का मकसद ये है कि हमारे साथ तो हम तो वो राह के एजेंट ठहरे जिनके साथ पाकिस्तान की आला क़यादत 2 से 3 बार मुज़ाकरात कर चुकी है। ठीक है, हमारे साथ आके बैठ चुकी है, वादे कर चुकी है, हमारे साथ मुआहदे कर चुकी है। हम वो राह के एजेंट हैं। अब आप यहाँ से अंदाज़ा कर लें। और बड़ी बार हुआ है और 2009 में भी हमने सुने ये चीज़ें, 2011 में भी सुनी है, वक्तन फ़ौक्तन सुनते हैं। मैंने आपको एक बात बताई है कि जब आप हक़ पे होते हैं, ठीक है, और जब आपकी सुनवाई नहीं हो रही होती या सुनने वाले वो सुनना नहीं चाहते या वो कुछ और सुनना चाहते हैं तो आपको देशद्रोही का खिताब मिल जाता। अच्छा, इसमें 2 चीज़ें, मैं हमेशा से एक बात कहता हूँ कि मुस्तहकम कश्मीर मुस्तहकम पाकिस्तान की ज़मानत है और कश्मीरी आपके बिला तनख्वाह वो सिपाही हैं जो आपके पेड जो सिपाही हैं, सोल्जर, उसके साथ सीना तान के खड़ा होता है और हमेशा पहली गोली कश्मीरी खाते आए हैं और खाएंगे भी। लेकिन आप उनके जो बुनियादी हकूक़ की ये जो तहरीक है जिसकी हम अभी बात कर रहे हैं, अवामी एक्शन कमेटी की जो तहरीक चल रही है, अगर आप उसके चार्टर ऑफ डिमांड को देखें तो वो इतने बुनियादी हैं, इतने बेसिक्स फंडामेंटल राइट हैं कि वो हर रियासत पे आप कह लें उसके आइन के मुताबिक, कानून के मुताबिक, मज़हब के मुताबिक वो लाजम है कि वो अपने शहरियों को प्रोवाइड करे। समझते हैं कि
حالات اس نہج پہ چلے گئے ہیں کہ لوگوں کو سیریس پاکستانیوں کو سب کو کھڑا ہونا چاہیے. کیا وہاں پہ واقعی کشمیر کے اندر بچوں کے ساتھ, ان کی ہماری بہنوں کے ساتھ ان سب کا زیادتی ہو رہی ہے؟ دیکھیں یہ تو ابھی ہم کیا گواہی دیں, پوری دنیا جانتی ہے. جو بھی میڈیا اٹھا کے دیکھیں گے کشمیر کے حوالے سے جو بات کی جا رہی ہے وہ آپ سن سکتے ہیں, دیکھ سکتے ہیں. میری گواہی سے ابھی بات بہت آگے نکل گئی ہے. بڑی بات یہ ہے کہ آج دیکھ لیجئے 5 تاریخ کو جب پاکستانیوں کی ایک بڑی تعداد کشمیریوں کی خاص طور پہ انڈین ہائی کمیشن کے باہر پروٹیسٹ کیا کرتی تھی, آج وہاں پہ دیکھ لیں کہ نہ ہونے کے برابر بندے تھے. یہی بہت بڑی بات ہے, شرم کا مقام ہے کہ وہ انڈین سفارتخانے کے باہر کھڑا ہونے کے بجائے پاکستانی سفارتخانے کے باہر کھڑے تھے. تو آج اتنے جہاں جہاں دیکھ لیں, آج بریڈ فورڈ میں دیکھ لیں, کسی بھی جگہ دیکھ لیں, وہ لوگوں نے وہاں پہ مارچ پہلے گئے ہیں انڈین سفارتخانے کے باہر, کچھ لوگ گئے ہیں پاکستانی سفارتخانے کے باہر. جو یہاں پہ لندن میں دیکھ لیں رش پڑا ہوا تھا, انڈین ہائی کمیشن کے سامنے بندہ ہی نہیں تھا, اور باقی بھی جگہوں پہ یہی حال تھا. اور یہ ایک شرم کا مقام ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی جو عوام ہے اس کو جاگنا چاہیے. جو مقام پاکستانیوں کا آزاد کشمیر کے لوگوں کے دل میں تھا اور آج ہے, وہ نکلتا جا رہا ہے, وہ کنورٹ ہوتا جا رہا ہے. اور اس کے جو قصوروار ہیں ان کو دیکھنا چاہیے, جو پالیسی بنانے والے ہیں. ہماری ISI اگر ہمارے پاکستان کے لوگ کہتے تھے کہ یہ بڑی نمبر 1 ہے, ہم نے شروع سے سنا ہے, کیا یہ نمبر 1 ہے کہ جس طریقے سے قتل عام کیا جا رہا ہے کشمیر کے اندر, جس طریقے سے دیواریں پھیلان کے لوگ اندر جا رہے ہیں, لوگوں کے گربان سے پکڑ کے ان کو گھسیٹ رہے ہیں. پاکستان میں تو ہم نے دیکھا ہی تھا, لیکن کشمیر کے اندر بھی ایک روش اختیار کی جا رہی ہے. اس کا مسئلہ جو حل ہونے کی جانب آپ کہہ رہے ہیں وہ تو ایک بڑا کاز تھا ہمارا, پورے کشمیر کی بات کر رہے تھے. ابھی تو ہمیں اپنے جو جس کو نام نہاد نام آزاد رکھا ہوا ہے, ہمیں تو اس کے لالے پڑے ہوئے ہیں کہ اسی کے اوپر ہی چلو جو محاصرہ کیا ہوا ہے آرمی نے وہ چھوڑ دیا جائے. پاکستانیوں کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ پاکستانی کبھی بھی اپنی زمین کا ایک ٹوٹا بھی آزاد کشمیر میں نہیں خرید سکتے. یہ UNO کا ایک سسٹم ہے, اس کے تحت کام ہوتا ہے. اور یہ ایک کیرل کے طور پہ انڈیا اور پاکستان کشمیر کے اوپر اختیارات رکھتے تھے, لیکن یہ قابض ہو کے ادھر بھی اور ادھر بھی عوام کو یہ بتاتے ہیں کہ یہ کشمیر ہمارا ٹو ٹانگ ہے, کشمیر ہماری شرگ ہے. کشمیر ایک کیرل کے طور پہ ان کی ذمہ داریاں تھیں جو انہیں ادا کرنی چاہیے, لیکن بات آگے چلتی جا رہی ہے. بخاری صاحب, یہ سوال اگر میں آپ کی طرف بھی لے کے جاؤں تو آپ کیا جواب دیں گے؟ اور میں نے آنیسٹلی اسپیکنگ میں نے تمام کشمیری آپ کے جتنے بھی جرنلسٹ ہیں جو ہمارے دوست یار ہیں, میں نے صرف آپ کو ایک آواز اٹھاتے ہوئے دیکھا ہے, اور آپ نے ہر جگہ پہ نیوٹرل, آپ نے کوئی باعث نہیں ہوئے, آپ نے بالکل صحیح رپورٹنگ کری ہے. پہلے تو آپ کو مبارکباد اس بات کی کہ آپ نے کشمیر کا حق ادا کیا ہے اور آپ نے بات کی ہے. اوور آل آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا مطالبات مان جائیں گے تو یہ معاملہ صحیح ہو جائے گا؟ جی بہت شکریہ فراز. بنیادی چیز یہ ہے کہ ہمیں بچپن سے سکھایا گیا ہے, بتایا گیا ہے کہ ہمارے لیے پاکستان کتنا اہم ہے, پاکستان ہماری منزل ہے. ہمیں بچپن سے پڑھایا گیا ہے کہ بیت اللہ شریف اور روضہ رسول کے بعد سب سے مقدس جو مقام ہے وہ ہمارے لیے پاکستان ہے, اور سارے کشمیری اس کو مانتے ہیں. اور ہمیں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اگر پاکستان مضبوط ہوگا تو یہ کشمیر کی آزادی کا ضامن ہوگا, اچھا مقدمہ لڑ سکے گا اگر پاکستان مضبوط اور مستحکم ہوگا. اور اسی پاکستان کو مضبوط, روشن اور خوشحال بنانے کے لیے کشمیریوں نے 2 دفعہ اپنے گھر قبروں کی قربانیاں دی, ماں باپ کی قبریں ڈبوئی اور منگلا ڈیم بنایا, پھر اس کی جو توسیع کا پروجیکٹ تھا وہ دوبارہ سے کیا. یہ کوئی احسان نہیں کیا, ہمیں بچپن سے سکھایا یہی گیا ہے کہ اگر پاکستان مضبوط ہوگا تو ہم مضبوط ہوں گے, ہمیں آزادی ملے گی. ابھی یہ جو آپ نے بات کیا کہ اگر لوگوں کے مطالبات منظور کر لیے جاتے ہیں تو سارے مسائل حل ہو جائیں گے, مسائل سارے حل ہو جائیں گے. لیکن جو ان دنوں مختلف تجزیہ کاروں, سیاستدانوں اور اینکرز کے ذریعے جو زہر اگلا جا رہا ہے, وہ جو دوریاں ہیں نا, اس کو وقت لگے گا دوبارہ وہ محبتیں قائم ہونے میں. میں وہ اگلے روز بھی میں نے بات کی تھی کہ اگر اب بھی وقت ہے, اگر چیزوں کو حل نہ کیا گیا, کشمیریوں کی آواز نہ سنے گی, منظور شدہ طے شدہ جو مطالبات ہیں اگر ان پہ عمل درآمد نہ ہوا تو کشمیر نقشے میں تو پاکستان کے قریب نظر آئے گا لیکن دلوں میں دور ہو جائے گا. اور یہ انتہائی افسوسناک بات ہے, یہ کوئی بھی کشمیری نہیں چاہتا. لیکن بدقسمتی سے آج اس احتجاجی مظاہرے میں بیٹھ کے لوگ چیخ کر پکار رہے ہیں کہ پاکستان ہمارا بھائی ہے, پاکستان ہماری منزل ہے, پاکستان کے ساتھ یا پاکستانی اداروں کے ساتھ ہمارا کوئی اختلاف نہیں. لیکن اس کے باوجود جو پاکستان کے سیاستدان ہیں وہ اتنا زہر اگل رہے ہیں کہ وہ خود
कश्मीरी इनके पास आ रहे हैं, वो कश्मीरियों को दूर कर रहे हैं। कि जो उन्होंने कहा वो रिपीट करने वाला वो सिलसिला नहीं है, लेकिन अब सार आलम हो गए, हमारे कुछ मिनिस्टर्स हो गए, कश्मीरियों के हवाले से सिर्फ वो बात करते हैं जो उनका ख्याल होता है, हकीकत का इससे कोई ताल्लुक नहीं होता। अब यहाँ का उन्होंने कंपेयर किया है, जो ओवरसीज़ में हमारे लोग रहते हैं और यहाँ पर जो मेहनत करते हैं, यहाँ पर जो काम काज करते हैं। मैं एक बात कहूँगा कि चाहे ओवरसीज़ में पंजाब का हो, KPK का हो, सिंध का हो, बलूचिस्तान का हो, कहीं का भी हो, कश्मीर का हो, जो पाकिस्तानी हैं, जो कश्मीरी हैं, वो अपनी गैरत लेके आए थे, उनकी गैरत सलामत है और वो अपनी गैरत के साथ रह रहे हैं यहाँ पर। वो ये कह देना नहीं, उन्होंने बुनियादी तौर पर देखें, पाकिस्तान प्रेस क्लब लंदन की मुंतखब बॉडी को इसका इलेक्शन ज़ाहिर है वो करना बिल्कुल करना चाहिए था। मेरे इल्म में नहीं अभी तक क्या सिलसिला हुआ है, होना चाहिए बिल्कुल। अभी वो हनीमून पीरियड है। तो अब बात करने का मतलब ये है कि ये जो मामला है, फिर उसके बाद वज़रा को देख लें आप, वज़रा की ज़बान देख लें आप, उनकी मालूमात देख लें आप। हमारे जो वज़ीर हैं इंफॉर्मेशन के, वो रावलाकोट में इलेक्शन करवा दिया उन्होंने। हद है यार ये कि वो कह रहे हैं जी कि रावलाकोट में इलेक्शन हो गया, रावलाकोट में वोट डाल के ये हो गया वो हो गया। तो इसलिए मालूमात का जो फुकदान होता है ना, ये फराज बड़ी अहम बात है कि आप जब किसी पोस्ट पर हैं, कोई बात कर रहे हैं, तो वो लाजम है कि आप जो है वो मालूमात आपके पास होने चाहिए।